औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज के काम का आगाज़ हम करेंगे नज़्म नंबर 3 की तशरीह से। इसका आगाज़ हम पहले से कर चुके हैं। आज हम लेके चलेंगे इसके बंद नंबर 4 से। कोसों किसी शजर में न गुल थे न बरगोबार, एक एक नखल जल रहा था सूरते चनार। हंसता था कोई गुल न लहकता था सब्ज़ाज़ार, कांटा हुई थी सूख के हर शाख बार तार। गर्मी ये थी कि ज़ीस्त से दिल सबके सर्द थे, पत्ते भी मिसले चेहराए मदकूक सर्द थे। सबसे पहले इसके मानी कर लेते हैं। कोसों बहुत दूर, शजर दरख्त, गुल फूल, बर्क पत्ते, बार फल, सूरत चनार चनार की तरह। नखल किसे कहते हैं? बुलंद दरख्त। सब्ज़ाज़ार चरागाहें। शाखे बारदार, शाख टहनी, बारदार फलदार। ज़िस्त ज़िंदगी। मदकूक चेहरा, दिख तपदिक की वजह से सर्द होने वाला जो है वो चेहरा। तो इसकी तशरीह की तरफ आते हैं कि मैदान करबला की शिद्दत को मीर अनीस बयान करते हुए कहते हैं कि बहुत दूर तक किसी दरख्त, कोई फूल फल पत्ते, कोई चीज़ नज़र नहीं आती थी। सूरज की तपिश ने दरख्तों से इनका हुस्न, इनका ज़ेवर, इनकी खूबसूरती, इनकी हरियाली, इनकी रंगत छीन ली थी। शायर बुलंदोबाला और दरख्तों का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि अपने तूल के सबब सूरज के करीब होते हैं, इसलिए ये दरख्त सूरज की तपिश से जल रहे थे। बाकमाल मंजर नगारी करते हुए मीर अनीस कहते हैं कि गर्मी की शिद्दत के सबब फूल मुस्कुराना भूल गए थे, गोया इनके चेहरों से मुस्कुराहट टूट चुकी थी। दूसरी तरफ चरागाहें हरे भरे जंगल लहक से महरूम थे। बकौल शायर धूप ने झुलसा दिए सब नन्हे फूलों के बदन और कलियों के लबों से मुस्कुराहट छीन ली। शायर शाखे बारदार का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि वो शाखें जो आम हालात में फलों से लदी हुई होती थी, आज सूखकर कांटा हो गई थी और इन पर फल तो दूर की बात पत्ते तक नज़र नहीं आते थे। दिलों की धड़कन को साकत कर देने वाली गर्मी का तज़किरा करते हुए शायर कहते हैं कि गर्मी ऐसी गज़ब की पड़ रही थी कि तमाम मखलूक के दिल थम गए थे, इनकी सांसें उखड़ रही थीं। बकौल सावर सती की, चकरा के गिर न जाऊँ मैं इस तेज़ धूप में, मुझको ज़रा संभाल बड़ी तेज़ धूप है। सूरज के सब्ज़ पत्तों का जर्द लिबास जो है उन्होंने पहन लिया था। देखने में तपदिक के मरीज़ की तरह उनके चेहरे नज़र आ रहे थे, जैसे तपदिक की वजह से इंसान के चेहरे पर जर्दी फैल जाती है, बिल्कुल इसी तरह से। बंद नंबर 5 की तरफ आते हैं। शेर उड़ते थे न धूप के मारे खचार से, आहू न मुँह निकालते थे सब्ज़ाज़ार से। आईना महर का था मुकद्दर गुबार से, गर्दों को तप चढ़ी थी ज़मीं से बुखार से। गर्मी से मुस्तरब था ज़माना ज़मीन पर, भुन जाता था जो गिरता था दाना ज़मीन पर। पहले मानी करते हैं। खचार शेर का घर, आहू हरन, जर्द सब्ज़ाज़ार चरागा, आईना महर सूरज का आईना, मुकद्दर गिरदलूद, मुकद्दर जो है वो धुंधला, गुबार से गिर्द से, गिरदों आसमान, मुस्तरब बेचैन, बुन जाना जल जाना। तशरीह की तरफ आते हैं। मीर अनीस मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को बयान करते हुए कहते हैं कि बहुत दूर तक किसी भी चीज़ का नज़र आना जो है वो नामुमकिन था। शेर जो थे वो अपने खचारों से, अपने घरों से बाहर नहीं निकलते थे, उन्हीं के अंदर जो है वो दुबके पड़े रहते थे। इस कदर शदीद तरीन गर्मी थी कि जंगली हिरन का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि हिरन जो है वो चरागाहों से बाहर नहीं निकलते थे, वहाँ से बाहर अपना मुंह नहीं निकालते थे, चरागाहों के अंदर छुपने में आफियत समझते थे और वहीं जो है वो सारा वक्त
گزار دیتے تھے۔ سورج کو آئینہ قرار دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ آئینہ ماہر جو ہے وہ گرد آلود تھا، دھندلایا ہوا تھا، دھول اور راکھ اڑ کر سورج کے شفاف آئینے کو دھندلا رہی تھی۔ گرمی اس قدر تھی کہ گویا حالت زار بخار کی سی تھی، زمین کے اس بخار کے اثرات آسمان پر بھی نظر آ رہے تھے۔ بقول شاعر، زمین کی حدت سے آسمان کو بھی چڑھ گیا تھا بخار ایسا کہ زرد معلوم ہو رہا تھا۔ شاعر مخلوق خدا کی بے قراری کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ گرمی کے باعث تمام مخلوق سخت پریشان بے قرار تھی۔ چھٹے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ زمین گرم تندور کا منظر پیش کر رہی تھی، جس طرح کوئی گرم تندور میں گر جائے تو فوراً بھن جاتا ہے، اسی طرح سے اس وقت وہاں گرمی کا عالم تھا۔ گویا وہاں گرنے والا دانہ، وہاں جو ہے چیز جو گرتی تھی وہ بالکل اسی طرح سے جل جاتی تھی۔ انہیں شاعر جو ہے تصوراتی انداز میں بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس قدر مہارت ہے ان کے بیان کرنے میں کہ گویا گرمی کی شدت کو ایک خوبصورت تخیلاتی انداز میں بیان کیا گیا۔ آخری بند کی طرف آتے ہیں۔ گرداب پر تھا شعلہ جوالا کا گماں، انگارے تھے حباب تو پانی شرر فشاں، منہ سے نکل پڑی تھی ہر ایک موج کی زباں، طے پر تھے سب نہنگ مگر تھی لبوں پہ جاں، پانی تھا آگ گرمی روزے حساب تھی، ماہی جو سیخ موج تک آئی کباب تھی۔ معنی کر لیتے ہیں۔ گرداب بھنور، پانی کا بھنور، شعلہ جوالا، آگ کا دائرہ، جلا کر کسی چیز کے ساتھ لگا کر آگ جو گمائی جاتی ہے اس کو شعلہ جوالا کہتے ہیں۔ گمان شک، شرر فشاں چنگاریاں برسانے والا، انگارے جلتے ہوئے کوئلے، حباب بلبلا، نہنگ مگرمچھ، روزے حساب، حساب کا دن، ماہی مچھلی، سیخ موج پانی کی سطح۔ دیکھیں اس کی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ میر انیس میدان کربلا کی گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قیامت خیز گرمی کے اثرات صرف خشکی پر ہی نہیں مرتب ہو رہے تھے بلکہ دریاؤں کا پانی بھی ابل رہا تھا اور شعلہ جوالا کا منظر پیش کر رہا تھا۔ پانی کے بلبلے جلتے ہوئے کوئلے کی صورت ہو چکے تھے، دریاؤں کا پانی چنگاریاں اڑا رہا تھا۔ شاعر کہتے ہیں کہ جس طرح شدید پیاس کے عالم میں زبانیں منہ سے باہر نکل آتی ہیں، بالکل ایسے ہی لہروں کو اٹھنے کو پانی کی زبان باہر نکلنے کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ آبی مخلوق میں توانا ترین مخلوق مگرمچھ کو بے بس دکھایا جا رہا ہے کہ وہ بھی پانی کی تہہ میں رہنے کے باوجود گرمی کے باعث جاں بلتے۔ میدان کربلا میں گرمی قیامت کے ساتھ پیش کر رہے ہیں کہ پانی بھی آگ کی صورت اختیار کر چکا تھا اور گرمی قیامت کا منظر پیش کر رہی تھی۔ شاعر تذکرہ کرتے ہوئے مچھلی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دریا کی لہریں کباب بھوننے والی سیخ کی مانند ہو چکی تھی کہ مچھلی جیسے ہی سطح آب پر آتی جل بھن کر کباب ہو جاتی تھی۔ تھا تپش سے فرات لاوا بنا، تہ پہ آئی تو بھن گئی مچھلی۔ کام کا اختتام کریں گے، اجازت دیں، اللہ حافظ۔